अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर होता यह है, जब मगरिब की अजान हो रही होती है तो मगरिब की अजान के टाइम परिंदे जो उड़ रहे होते हैं वो एक जगह बैठ जाते हैं। जिस तरह पानी चल रहा होता है, पानी की लहरें रुक जाती हैं, तो पानी की लहरें सोचने की बात है कैसे रुक जाती हैं। ये परिंदे एक जगह पे क्यों बैठ जाते हैं? पानी की लहरों पे अल्लाह पाक ने हर एक फरिश्ते को रखा हुआ है। जिस तरह से एक लहर चलती है तो एक फरिश्ता उस लहर को चलाता है। अल्लाह पाक के जितने भी काम हैं, अल्लाह पाक के ये सब काम फरिश्ते कर रहे होते हैं। फरिश्ते इतने ज्यादा हैं, इसकी तादाद सिर्फ अल्लाह को पता है, हमें नहीं पता। कहते हैं 1,24,000 से ज्यादा, लेकिन इससे भी कई ज्यादा है, हमें नहीं पता, ये बात सिर्फ अल्लाह को मालूम है। लेकिन हर चीज में फरिश्ते हैं। जब हम कुरान मजीद की तिलावत करते हैं तो कुरान मजीद की तिलावत के दौरान जब पता लग जाता है किसी एक फरिश्ते को कि यहाँ कुरान मजीद की तिलावत हो रही है, तो वहां जब एक फरिश्ता आता है, सुनता है, क्योंकि उनको अल्लाह का जिक्र बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह का जिक्र सुनना, कुरान मजीद की तिलावत सुनना उनको बहुत अच्छा लगता है, तो वो दूसरे को बताते हैं। इसी तरह करते करते कहते हैं कि जो इंसान कुरान मजीद की तिलावत कर रहा होता है, तो वहां से जहां वो बैठा है इंसान, वहां से लेके आसमान तक लंबी लंबी कतारें बन जाती हैं फरिश्तों की। वो तिलावत सुन रहे होते हैं, ऊपर तक जा रहे होते हैं, यहाँ तक के फरिश्ते जो हैं उस बंदे के मुंह के सामने आके बैठ जाते हैं। जब वो कुरान मजीद पढ़ रहा होता है, तो जो वो आवाज जाती है तो वो डायरेक्ट उनके हलक में, मुंह से मतलब जा रही होती है, और वो सामने होते हैं। और हमें तो नजर नहीं आते, हमें तो पता नहीं होता कि फरिश्ते हैं यहाँ पे और फरिश्ते हमें सुन रहे हैं। लेकिन हम अल्लाह पाक का जिक्र कर रहे होते हैं, कुरान मजीद पढ़ रहे होते हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि फरिश्तों को दावत देनी चाहिए। अब फरिश्तों की दावत यही है, कुरान मजीद पढ़ना और अल्लाह का जिक्र करना। जैसे अगर हम कुरान मजीद पढ़ते हैं तो हम यूं, अक्सर ऐसा है कि हम नोटिस करते हैं यूं हिलना शुरू हो जाते हैं। अगर हम कोई नाच सुनते हैं या कवाली सुनते हैं तो हम ऐसे ऐसे करते हैं, अक्सर ऐसा ही होता है, नोटिस कीजिएगा। जब कुरान मजीद की तिलावत के टाइम हम ऐसे ऐसे करते हैं तो हमारी रूह परवाज हो रही होती है, हमारी रूह को अच्छा लग रहा होता है। हमारी रूह अल्लाह ने बनाई है और हमारी रूह अल्लाह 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 के नूर से ही खुश होती है, अल्लाह के जिक्र से खुश होती है। तो इसी तरह हमारी रूह परवाज करने लग जाती है अल्लाह की तरफ और हमें अच्छा लगने लगता है। और जब भी हम कुरान मजीद खोलते हैं तो कुरान मजीद खोलने का भी हमें सवाब है, हाथ लगाने का सवाब है, हमें कुरान मजीद देखने का सवाब है। अब कुछ लोग कहते हैं कि कुरान मजीद मोबाइल में पढ़ लेते हैं, मोबाइल में भी पढ़ने का सवाब है। लेकिन अगर हम बहुत ज्यादा कहीं मतलब मजबूरी में हैं या कहीं ऐसी जगह है जहां हमारे पास कुरान मजीद नहीं है, तो हम मोबाइल में पढ़ सकते हैं कुरान मजीद। लेकिन जितना ज्यादा सवाब कुरान मजीद को ऐसे हाथ में पकड़ के देखना और पढ़ने में होगा ना, इतना सवाब हमें मोबाइल में नहीं मिलेगा। मोबाइल में अक्सर ये होगा कि हमें शैतान बहुत ज्यादा जल्दी बहका सकता है, क्योंकि मोबाइल में सिर्फ कुरान मजीद की एप्लीकेशन नहीं है और बहुत सारी चीजें भी होती हैं। तो शैतान को मौका मिल जाएगा हमें एकदम से बहकाने का। कोई मैसेज आ सकता है, हम जल्दी से कोई नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं, तो हम बीच में डिस्टर्ब होते जाएंगे। इसीलिए कहते हैं कि मोबाइल में कुरान मजीद पढ़ने का सवाब है, लेकिन शैतान, ज्यादातर चांस है कि हमें शैतान बहका देगा। तो हमें चाहिए कि जब भी हम कुरान मजीद सुने, तिलावत सुने या हम करें, तो हम कुरान मजीद को खोलें और कुरान मजीद को देख के पढ़ें और जोर जोर से तिलावत करें, अल्लाह का जिक्र करें। अब अल्लाह के जिक्र करने से ये होता है कि हमारे घर में बरकत होना शुरू हो जाएगी। देखिए, हम लोग ना पैसे के पीछे बहुत भागते हैं, हम सबकी आदत है, हम सबकी आदत बन चुकी है। हर टाइम हमें टेंशन लेनी है, क्योंकि दुनिया में इतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स है, इतनी ज्यादा महंगाई है, दिन ब दिन हर चीज में प्रॉब्लम्स आती चली जा रही है। तो हर इंसान को टेंशन रहती है और रहनी भी चाहिए। किस तरह से सरवाइव करेगा हर इंसान अपनी जिंदगी, बहुत मुश्किल है हर चीजों को देखना। लेकिन जब हम ये अकीदा रख लें अपना कि सब कुछ करने वाला अल्लाह पाक है, हाँ हमें असबाब बनाने हैं, हमें मेहनत करनी है, हमें काम करने हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन अल्लाह पाक कहते हैं फिर मैं उन कामों में बरकत डाल दूंगा। किसी की इनकम बहुत ज्यादा कम है तो अल्लाह पाक अब कहते हैं कि हम गुजारा नहीं होगा, लेकिन अल्लाह पाक फरमाते हैं कि तुम लोग के इन्हीं पैसों में, इन थोड़े से पैसों में मैं बरकत डाल दूंगा। तो बरकतें किस तरह से आती हैं? बरकतें इसी तरह से आती हैं जब हम अल्लाह का जिक्र करते हैं, नाफरमानी नहीं करते, नमाज पढ़ते हैं, अपने घर में
ہر ایک انسان کو نماز پڑھنے کی عادت دلواتے ہیں. اب دیکھیے اگر 4 افراد ہیں گھر میں اور ان میں سے ایک روزہ نہیں رکھے گا تو اس کی منوسیت بھی ساتھ آئے گی، اور جو 2-3 روزہ رکھ رہے ہیں ان کی برکتیں بھی ساتھ آئیں گی. ان کے فرشتے بھی، اللہ پاک برکتوں کے فرشتے ان کے اوپر نازل تو کریں گے، لیکن اس انسان کی جو ہے نحوست بھی ساتھ رہے گی. اگر کسی انسان نے کھانا کھاتے وقت، 3 انسان ہیں، 3 لوگوں نے کھانا کھاتے وقت ان میں سے 2 نے بسم اللہ پڑھ لی اور ایک نے نہیں پڑھی، تو 2 کی بسم اللہ کی برکت تو رہے گی، لیکن تیسرے کی بسم اللہ نہ پڑھنے کی وجہ سے شیطان ضرور اس کے ساتھ رہے گا، اس کا کھانا کھا جائے گا، اور ایسا ہوتا ہے. اسی لیے ہمیں سب کو چاہیے، اگر 7 سال کے بعد بچوں کے اوپر نماز پڑھ جائے تو ہمیں چاہیے کہ ہم 7 سال کے بعد بچوں کو نماز کی عادت ڈالیں. نہیں تو ہم 4 فرض پڑھوا لیں، اپنے ساتھ ان کو جائے نماز پہ کھڑا رکھیں، اور تاکہ برکتیں ہمارے گھروں میں رہیں. برکتیں بہت پاورفل ہیں. دیکھیں دنیا میں اللہ پاک 24 گھنٹے ہمارے مینج کر رہے ہوتے ہیں. رب ہم کہتے ہیں نا، رب قرآن مجید میں اکثر رب کا ذکر ہے. رب اللہ پاک اپنے آپ کو رب کہتے ہیں. تو اب رب کا مطلب یہ ہے مینج کرنا. 24 گھنٹے اللہ پاک ہمارے ڈیلی کے مینج کرتے ہیں. کون مینج کرتے ہیں؟ ہم کب سوئیں گے، کب اٹھیں گے، کب کھائیں گے، کب کیا چیز ملے گی، کب کہاں سے رزق آئے گا، کب کہاں سے پیسے ملیں گے، ہر چیز کو اللہ پاک ہماری مینج کر رہے ہیں. تو اسی لیے جب اللہ مینج کر رہے ہیں تو ہمیں بدلے میں نماز پڑھنی ہے، اللہ کا ذکر کرتے رہنا ہے. تو اسی لیے اللہ ہمارے گھروں میں برکت بھیجتے ہیں. دیکھیں کچھ لوگ بہت زیادہ امیر ہوتے ہیں، پیسے والے ہوتے ہیں، تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ پاک نے ان کو نعمتیں دی ہیں تو ان کی زندگی بہت صحیح ہے، اللہ پاک ان سے راضی ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. اللہ پاک کبھی کبھی انسان کو ڈھیل بھی دیتے ہیں کہ تمہیں دنیا میں یہ ساری چیزیں دے رہا ہوں میں، اور آخرت میں تمہارے لیے کچھ نہیں ہے. لیکن اس وقت لوگ یہ سمجھتے ہیں، اگر اس میں لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے اور اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے اور اچھے کام نہیں کرتے، اللہ کے احکامات کو فالو نہیں کرتے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو ڈھیل دی ہوئی ہے اللہ نے. اگر پیسہ بھی ہے، ہر چیز ہے، اور وہ اللہ کے احکامات کو فالو کر رہے ہیں تو پھر اللہ پاک ان سے خوش رہتے ہیں. اللہ پاک کی نظر میں چاہے وہ پیسے والا انسان ہو، چاہے وہ غریب انسان ہو، چاہے اس کے پاس کھانے کو نہ ہو، اللہ پاک کی نظر میں بس وہی اچھا انسان ہے جو اللہ کے احکامات کو فالو کرتا ہے، جو اللہ کو مانتا ہے، جو اللہ کا کہنا مانتا ہے. اللہ بس اسی سے راضی رہتے ہیں. اب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، پہلے کے دور میں بھی یہ ہوتا تھا، یزید اور یہ سارے جتنے بھی مصر کے لوگ تھے وہ کافر تھے، لیکن کیا بہت زیادہ امیر تھے، بہت زیادہ امیر تھے، اور بہت مال و دولت والے تھے. اور جو انبیاء تھے اور سب لوگ غریب تھے، جتنے بھی صحابہ تھے سب غریب تھے. نبی پاک کے پاس بھی پیسے نہیں تھے، وہ بھی غریب تھے، پڑھنا لکھنا بھی نہیں آتا تھا، علم بالکل بھی نہیں تھا. اور پہلے جو وہ لوگ تھے وہ لوگ بہت زیادہ تخت و تاج والے تھے. تو اب اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ ان سے راضی تھے، وہ تو کافر تھے. تو اللہ ان سے راضی کیسے ہو سکتے ہیں؟ کافر ہیں اور گناہ کر رہے ہیں، تو اللہ نے دولت دے دی ہے، لیکن اللہ نے کہا ہے کہ آخری میں تمہیں کچھ نہیں ملے گا، جب تم اس دنیا سے جاؤ گے تمہیں کچھ نہیں ملے گا. اسی طرح اب اگر کوئی غریب ہے، غریب کیا نارمل لائف گزار رہا ہے، اس کے پاس زیادہ چیزیں نہیں ہیں، وہ نہیں اپنے عیش و آرام، عیش و عشرت سے زندگی گزار سکتا، تو اللہ نے، اگر وہ اللہ کے تقوی پہ چل رہا ہے تو وہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تمہیں بعد میں بہت کچھ ملے گا، اس سے زیادہ تمہیں بعد میں دوں گا. ابھی بھی تم ایسی زندگی گزارو اور بعد میں بھی تمہیں میں دوں گا. تو ہمیں بہت زیادہ فخر فیل نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ پاک ہم سے راضی ہیں، ہمارے پاس ہر چیز ہے، ہمارے پاس سب کچھ ہے، ہم بہت خوش ہیں. تو ہمیں ایسا سوچنا ہے کہ ہماری زندگی جو ہے وہ اچھی اگر چل رہی ہے، ہمارے پاس ہر چیز ہے، تو اللہ ہم سے راضی ہے. نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے. اللہ ان لوگوں سے بھی بہت سخت ناراض ہو سکتے ہیں، بس اللہ نے ان کو ڈھیل دی ہوئی ہوتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھروں میں برکت لانے کے لیے قرآن مجید کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں اور اللہ کا ذکر کریں. اور فرشتوں کی دعوت اسی طرح ہوتی ہے جب ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں، اور اللہ ہم سے خوش رہیں گے. اور اللہ کا ہر اچھے اور برے حال میں، اگر ہمارے پاس برے حالات ہیں تبھی بھی ہمیں اللہ کا ذکر کرنا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اور اگر ہمارے اچھے حالات ہیں تب بھی ہمیں اللہ کا فرمانبردار بن کے رہنا ہے. تو مجھے اور آپ کو اللہ پاک توفیق دیں کہ ہم اپنے گھروں میں روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کریں اور نمازیں پڑھیں اور اللہ کا ذکر کریں اور اچھے نیک کام کریں.